एकता कपूर हिंदुस्तानी सिनेमा और टेलीविजन की एक मशहूर चेहरा है। उन्हें वो लोग भी जानते हैं जो फिल्म और टीवी सीरियल नहीं देखते, क्योंकि गुज़श्ता 10-20 सालों में एकता कपूर ने अपने टीवी प्रोग्रामों के जरिए हिंदुस्तान के घर घर तक पहुंच गई हैं और उनका एक किरदार एक मशहूर किरदार हो गया है। लेकिन अब वो फिल्म की दुनिया में उतरी है और गुज़श्ता कई सालों में उनकी कई फिल्में आई हैं जो बहुत मशहूर भी हुई है। आज एक फिल्म रिलीज हुई है, द साबरमती रिपोर्ट। इस फिल्म को लेकर एकता कपूर दावा करती हैं कि वो एक सच्चाई को सामने लाई है। वो ऐसी सच्चाई 22 सालों में उस सच्चाई को छुपा दिया गया था और एकता कपूर मुल्क की वो सच स्कॉलर हैं, वो तहकीक निगार हैं, वो मौर्रिख हैं, वो खोजी रिपोर्टर हैं जो आज तक 22 सालों में न हिंदुस्तान का कोई मुहक्किक, कोई यूनिवर्सिटी, कोई रिसर्च स्कॉलर जो काम नहीं कर सका है, वो एकता कपूर की है। आज हम बात करेंगे द साबरमती रिपोर्ट पर। ये फिल्म कैसी फिल्म है, इस फिल्म का मकसद क्या है, तो आप हमारे साथ थोड़ी देर तक बने रहें। आप देख रहे हैं इंसाफ न्यूज ऑनलाइन। अगर आप पहली मर्तबा हमें देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब जरूर करें और आपसे ये भी दरखास्त है कि हमारे इस प्रोग्राम को आखिर तक देखें। अगर आपको ये मेरा प्रोग्राम पसंद आए तो आप इसको जरूर शेयर करें और दूसरे लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें। हिंदुस्तानी सिनेमा के बारे में आमतौर पे कहा जाता है कि सेकुलरिज्म की असली तस्वीर है। यहाँ मजहब के नाम पर कोई तफरीक नहीं की जाती। यहाँ हिंदुस्तानी सिनेमा में दिलीप कुमार जैसे शख्स मोहम्मद यूसुफ थे, उनके किरदार को आज भी याद किया जाता है। हिंदुस्तानी सिनेमा वो है जहाँ शाहरुख खान एक सुपर हीरो का किरदार अदा करते हैं, जहाँ सलमान खान हैं, आमिर खान हैं, सैफ अली खान जैसे लोग हैं जिनके शदाई हैं और सिनेमा में इन जैसे लोगों के साथ कोई भी किसी भी तरह की मजहबी भेदभाव का सामना नहीं करना पड़ता। मगर एक तस्वीर का दूसरा रुख भी है हिंदुस्तानी सिनेमा का। अगर आप हिंदुस्तानी सिनेमा जो अपने 100 साल के सफर को मुकम्मल किया है, अगर इस 100 साल के सफर में हिंदुस्तानी सिनेमा की मौज़ूआत को, उसके किरदार का तज़किया किया जाए तो ये हकीकत सामने आती है कि हिंदुस्तानी सिनेमा में बहुत ही आहिस्ता से और अलग अंदाज से मुसलमानों की छवि को दागदार करने और मुसलमानों को मुजरिम, जराइम पेशा और गुर्बत ज़दा पसमानदा समाज के तौर पर पेश करने की कोशिश की है। मगर हालिया बरसों में, और यह हालिया बरस से 2014 से शुरू होता है, 2014 के बाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के इक़्तिदार में आने के बाद और हिंदुत्व के हावी होने के बाद हिंदुस्तानी सिनेमा भी हिंदुत्व के ज़ेर असर आया है। और गुज़श्ता 10-11 सालों में जो फिल्में बनी हैं, उन फिल्मों को अगर देखा जाए तो अक्सर वो फिल्में हैं जो हिंदुत्व के बयानिया को, उसके नैरेटिव को सही ठहराने की कोशिश की गई। 2002 का गुजार फसादात हिंदुस्तान की तारीख का सबसे दर्दनाक और बदतरीन फसादात में से एक फसादात है। वो फसादात है जिसने हिंदुस्तान की सियासत को भी, हिंदुस्तानी समाज को भी, हिंदुस्तानी माशरे को तब्दील करके रख दिया। और उस फसादात की वजह से ही नरेंद्र मोदी एक हिंदुत्व के बड़े चेहरा बनकर उभरे और उस चेहरे की बुनियाद बनाकर तीसरी मर्तबा मुल्क के वज़ीर आज़म बनने में कामयाब हुए। मगर मोदी के दामन पे जो दाग हैं खून के, वो दाग हजार कोशिशों के बावजूद, बकौल साहिल लुधियानवी के कि खून के धब्बे खुद गवाही देते हैं, मोदी के दामन से वो दाग मिटने की कोशिश नहीं कर रही। यही वजह है कि मोदी हिंदुस्तानी सिनेमा के जरिए और दीगर प्रोग्रामों के जरिए इस दाग को बार बार धोने की कोशिश करते हैं, मगर जब भी कोशिश करते हैं तो ये दाग और भी गहरा हो जाता है। द साबरमती द रिपोर्ट में जो फिल्म है, इस फिल्म में एकता कपूर दावा करती हैं 27 फरवरी 2002 को जो गोधरा स्टेशन से टूटने के बाद साबरमती एक्सप्रेस में जो आतिशबाजी का वाकया पेश आया था, ये वाकया कोई हादसा नहीं था बल्कि एक साजिश थी। और इस साजिश में 59 हिंदू श्रद्धालुओं को जानबूझकर जला दिया गया था। और ये जलाने वाले कौन थे? एकता कपूर नाम तो नहीं लेती है फिल्म में, लेकिन वो इशारा करती है कि ये जलाने वाले मुसलमान हैं। एकता कपूर बहुत ही फनकारी से कोशिश करती हैं कि साबरमती रिपोर्ट के जरिए गुजरात फसादात में जो हजारों मुसलमानों का कत्ल हुआ, उस फसाद को सही ठहराने की कोशिश करती है। वो ये बताती हैं कि गुजरात में मुसलमानों का कत्ल आम या मुसलमानों के घरों को, मुसलमानों की बेटियों को की जो इज्जत आबरू लूटी गई, वो उस एक तरह से एक बदला था और इंतकाम था। मगर सवाल ये भी है, अवाम को, गुजरात के इस हिंदुत्व की ब्रिगेड को किसने इजाजत दी कि 59 लोगों के बदले में 2000 लोगों की जान ले ली जाए। 2002 27 मार्च से लेकर 27 फरवरी से लेकर 5 मार्च तक या अगले एक हफ्ते तक जो कुछ हुआ,
اور کس طرح سے افراد ہوتے رہے اور بے قابو ہو گیا. اگر آپ اس کے بارے میں معلوم کرنا چاہتے ہیں تو آپ انصاف نیوز آن لائن پر ہمارا ایک ویڈیو ہے جو اس وقت کے سابق ڈپٹی آرمی چیف جناب ضمیر الدین شاہ، جنہیں مرکزی حکومت واجپئی کی قیادت والی مرکزی حکومت نے گجرات بھیجا تھا کہ تاکہ گجرات کو افراد کو کنٹرول کر سکیں. ضمیر الدین شاہ انصاف نیوز آن لائن سے بات کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ جب وہ گجرات پہنچتے ہیں 28 فروری کو، جب وہ احمد آباد کی فوجی اڈے پہ اترتے ہیں تو پورا احمد آباد سے دھوئیں کی شعلہ نکلتے ہوئے دیکھتے ہیں، اور وہ مودی کو فون کرتے ہیں کہ ان کی قافلہ پہنچ چکا ہے، انہیں گاڑی فراہم کی جائے، سیکورٹی فراہم کی جائے، دیگر سپورٹ فراہم کیا جائے، لیکن اگلے 24 گھنٹے تک انہیں انتظار کرنا پڑتا ہے. ضمیر الدین شاہ انصاف نیوز آن لائن سے یہ بھی کہتے ہیں اگر مودی حکومت بر وقت فوج کو مدد پہنچا دیتے تو شاید اتنے بڑے پیمانے پر قتل عام نہیں ہوتا. سر آپ نے لکھا ہے کہ اگر ہمیں پہلے وقت ملتا، اگر ہمیں جیسے آپ 28 فروری کو وہاں پہنچ گئے تھے، اسی وقت آپ کو گاڑیاں مل جاتی ہے، تمام سہولیات مل جاتی، جس کا آپ نے ذکر کیا ہے، کیا یہ سب مل جانے کے بعد حالات اور اچھے ہو جاتے ہیں پہلے؟ بالکل، یعنی سر سوال یہ کہ کیا یہ جان بوجھ کر ایسا کیا گیا یا حکومت؟ دیکھیں یہ سوال میرے سے بھی پہلے پوچھا گیا ہے اور یہ پولیٹیکل سوال ہے، تو اس میں جواب نہیں دوں گا. ہاں یہ میں نے کہا ہے کہ ایڈمنسٹریٹو فیلئر تھا، یعنی اگر چیف سیکرٹری ہوتے تو شاید یہ غلطی نہیں ہوتی. یعنی کوئی ایڈمنسٹریشن میں کوئی ذمہ داری نہیں لینا چاہتا تھا، نہ پولیس اپنا کام کر رہی تھی، نہ ایڈمنسٹریٹو سروس کام کر رہی تھی. ان کو چاہیے تھا کہ جیسے ہی ریکوزیشن کیا تھا گورنمنٹ نے تو وہ گاڑیاں میجسٹریٹ، پولیس اور ٹیلی فون سیٹس جو موبائل سیٹس ہیں اکٹھا کرتی. سول ایڈمنسٹریشن کے بالکل یہ چھوٹا کام ہے، یعنی 60-80 گاڑیاں اکٹھا کرنا کوئی مشکل کام نہیں. صرف ضمیر الدین شاہ نہیں ہے، سابق پولیس آفیسر جنہیں ان دنوں جیل میں رکھ دیا گیا ہے، سابق پولیس آفیسر سنجیو بھٹ جو اعلیٰ سینئر پولیس آفیسر تھے، مودی کی میٹنگ میں شریک تھے، انہوں نے بھی گواہی دی کہ اس میٹنگ میں کیا ہو رہا تھا، نریندر مودی جو گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے ان کا کیا رد عمل تھا. لیکن اس فلم میں ایکتا کپور یہ دکھانے کی کوشش کرتی ہے کہ 2004 میں منموہن سنگھ کی قیادت والی مرکزی حکومت کے آنے کے بعد سچائی کو چھپانے کی بھرپور کوشش کی گئی، اور جو جانچ کمیٹی بیٹھی، اس ناناوتی کمیشن کے مقابلے میں جو جانچ کمیٹی بیٹھی، اس جانچ کمیٹی نے سچ کو چھپا دیا. لیکن سوال اصل یہ ہے کہ 2002 میں سے لے کر 2004 تک اٹل بہاری واجپئی کی قیادت والی مرکزی حکومت تھی، اس حکومت کے ہاتھ میں سی بی آئی تھی. اس حکومت نے کیوں نہیں سچائی کو سامنے لایا؟ اور اس وقت کے وزیر داخلہ لال کرشن اڈوانی جو سب سے بڑے مودی کے سب سپورٹر تھے، جنہوں نے مودی کی کرسی کو بچانے میں ویٹو پاور کا استعمال کیا، انہوں نے سچائی کو سامنے کیوں نہیں لایا؟ سب سے اہم سوال ہے. دراصل پوری دنیا، بالخصوص بین الاقوامی میڈیا، بی بی سی نے جو ابھی گزشتہ سال جو بی بی سی کی جو 2022 میں جو بی بی سی نے ایک ڈاکومنٹری جاری کیا، اس ڈاکومنٹری میں جو سچائی کو سامنے لایا گیا، اس نے مودی کی اصل چہرے کو بے نقاب کر دیا کہ کس طرح سے گجرات فساد کا ایک بنیادی مقصد کیا تھا، گجرات فساد کیوں ہوئے اور اس سے کے ذریعے کیا حاصل کیا گیا. وہ اگر دیکھ لیا جائے تو اس تناظر میں یہ بات سچ سامنے آتی ہے کہ سابرمتی ایکسپریس حادثہ ضرور تھا، لیکن حادثے کا ذمہ دار مسلمان نہیں کوئی اور تھے. کیونکہ ریلوے کی بھی جو پولیس تھی، وہ پولیس کس کے ہاتھ میں تھی؟ آخر اتنے بھیڑ جو جا رہی تھی، اجودھیا سے جو پولیس جا رہی تھی، جو شردالو جا رہے ان کو سیکورٹی کیوں نہیں فراہم کی گئی؟ اگر گودھرا اسٹیشن میں اگر ہنگامہ ہوا، اس ہنگامے کو کیوں نہیں ایک سنگل کے طور پر لیا گیا؟ اور آخر درمیان میں کیوں روک دی گئی؟ اور ٹرین کو رکوانے والے کون لوگ تھے؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں جو پوچھنا چاہیے. لیکن دراصل سوال یہ ہے کہ ایکتا کپور کی اس دعوے کو کس طرح سے میڈیا نے تسلیم کر لیا ہے کہ وہ سچائی کو بیان کر رہی ہے. جو انٹرویوز آ رہے ہیں، اس انٹرویو میں کوئی بھی ایکتا کپور سے سوال نہیں پوچھتا ہے کہ آپ جو دعویٰ کر رہی ہیں کہ جو کچھ دکھا رہے وہ سچائی ہے، اس سچائی کا دستیاب انہوں نے کہاں سے کیا، کس ایجنسی سے بات کی؟ وہ تمام سوالات غائب ہیں اور ایکتا کپور کو ایک بڑے ریسرچ اسکور کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، جبکہ سچائی یہ ہے کہ ایکتا کپور وہ کردار ہندوستانی سینما کا ہے جس نے افسانوی کردار کے ذریعے ہندوتو کو پروجیکٹ کیا ہے، گھر گھر کے ماحول کو، ہندوستانی تہذیب، ہندوستانی معاشرے کو ایک پراپگنڈا کر دیا ہے. ساس بہو کے غلط رشتے دکھلائے ہیں، سسر کے بہو کے رشتے دکھلائے ہیں، اور اس طرح سے ہندوستانی سماج کی شبیہ بدلی ہے. وہ ایکتا کپور کو آج ایک بڑے ریسرچ اسکور کے طور پر پیش کیا جاتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ
हिंदुत्व का जो नैरेटिव है, मुसलमानों को शैतान बनाने की जो कोशिश है, वो इस साबरमती रिपोर्ट भी उसी मुहिम का एक हिस्सा है। हमने माजी में देखा है द कश्मीर फाइल, केरला स्टोरी, और इसी तरह से रजाकार, जेएनयू और एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, इस तरह की बेशुमार फिल्में हैं, पुलवामा में फिल्में हैं, उस तरह की बेशुमार फिल्में जो एक प्रोपेगेंडे के जरिए लाया गया है। द साबरमती रिपोर्ट भी इसी एक प्रोपेगेंडे का हिस्सा है। मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि आप फिल्म न देखें, आप फिल्म जरूर देखें, लेकिन इस डिस्क्लेमर के साथ देखें कि सिर्फ एक फिल्म है, ये कोई सच्चाई नहीं है। और एकता कपूर कोई रिसर्च स्कॉलर भी नहीं है कि जो दावा करती है कि वो सच दिखला रही है। और एक अजीब और गरीब बात यह है कि इस फिल्म के जो 3 किरदार हैं, विक्रांत मैसी और डोगरा और खन्ना, ये जो 3 सहाफियों की दावा करती है, इस फिल्म के जरिए बहुत ही आसानी से हिंदी मीडिया और अंग्रेजी मीडिया के दरमियान एक लकीर खींचने की कोशिश की गई है और ये बताने की कोशिश की गई है कि उस वक्त के अंग्रेजी जर्नलिस्ट, जिसमें बीबीसी और बरखत जैसी जर्नलिस्ट जो सच्चाई को सामने ला रही थी, वो किसी आलमी साजिश का हिस्सा थे। मगर उस वक्त की हिंदी मीडिया को भी देखें, बशमूल आज तक को देखें और आज तक के मैगजीन, वीकली मैगजीन इंडिया टुडे को देखें, उसके कवर स्टोरी को देखें, उसमें भी मोदी की असल सच्चाई को सामने लाया जा रहा था। और हिंदी मीडिया का किरदार भी उस जमाने में वही था जो सच्चाई को सामने ला रहा था। बिलखसूस आशुतोष जो इस वक्त अपने चुनाव चलाते हैं, उन्होंने जो गुजरात में जाकर जो रिपोर्टिंग की है वो बेमिसाल रिपोर्टिंग की थी। और कई सहाफी हैं जिन्होंने वहां जाकर रिपोर्टिंग की। सिर्फ अर्नब गोस्वामी के जैसे जर्नलिस्ट जो गुजरात नहीं गए थे, बाकी उस वक्त के जितने मशहूर सहाफी थे सब वहां जाकर रिपोर्टिंग की और किसी ने भी ये नहीं कहा कि पूरे मामले में मोदी बेकसूर है। आज 22 साल बाद मोदी की छवि को दुरुस्त करने की कोशिश की गई है, मगर कुदरत का एक अंजाम भी है कि जितने मतलब दाग धोने की कोशिश की जाएगी, दाग उतने गहरे होते चले जाएंगे। आप देख रहे थे इंसाफ न्यूज ऑनलाइन। बहुत बहुत शुक्रिया।